बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान अपनी सियासी इनिंग का सबसे लंबा छक्का लगाने के लिए क्रीज से बाहर आ चुके हैं और अगर ये छक्का लग गया तो उनका नाम बड़े लंबे अरसे तक पाकिस्तान की सियासत में गूंजता रहेगा। अब जो मामला है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। IPPs इस वक्त निगोसिएशन के मूड में आ गए हैं। वो चाहते हैं कि हुकूमत उनके साथ बैठ के बात करे। उन्होंने गवर्नर पंजाब को भी ये ऑफ़र की थी, मुख्तलिफ और लोगों को भी उन्होंने ये ऑफ़र की है और इमरान खान साहब तक उन्होंने ये पैगाम पहुंचाया कि जनाब हम अपने पैसे कम कर लेते हैं, बिजली के रेट के ऊपर बात कर लेते हैं, जो गर्दिशी कर्जा पहले से हुकूमत ने हमें देना है उसके ऊपर बात कर लेते हैं, लेकिन आप बैठिए और बात कीजिए और ये जो सारी इंक्वायरीज चल रही हैं इनको बंद करें। अब इसके पीछे जो है वो एक छोटी सी कहानी है। ये जो IPPs हैं जो पीपल्स पार्टी के दौर में, मुशर्रफ साहब के दौर में और नवाज शरीफ साहब के दौर में हमारे ऊपर चढ़ाई करते थे। ये कहते थे कि हम आपको इंटरनेशनल अदालतों में लेकर चले जाएंगे, आपको मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर लेकर चले जाएंगे अगर आपने हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई की तो। अब ये इस नहज पे कैसे आ गए? इन्होंने क्यों ये रवैया अपना लिया कि बैठ के बात करते हैं, दोबारा से कोई चीज़ तय कर लेते हैं? इसका जो बैकग्राउंड है उसको समझना थोड़ा सा ज़रूरी है। कहानी शुरू हुई 2003 और 4 के अंदर, जो परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर कुछ मुआहदे हुए। कुछ मुआहदे उसके बाद जरदारी साहब के दौर में हुए, कुछ नवाज शरीफ साहब के दौर में हुए। ये जितने मुआहदे हैं सारे मिलते जुलते हैं, तकरीबन एक जैसे हैं और इन मुआहदों से फ़ायदा उठाने वाले लोग भी जो हैं वो भी मिलते जुलते हैं, एक जैसे ही हैं और ये घूम फिर के वहीं पर सारा पैसा आ जाता है। हुआ क्या था कि उस दौर में जब मुआहदा किया गया था तो उस दौर की 10 कंपनीज़ का ये तय किया गया कि उनका ऑडिट किया जाएगा, फ्रांसिक ऑडिट किया जाएगा, उनको चेक किया जाएगा कि उनको कितना पैसा गया, क्यों गया, उन्होंने किस रेट पे बिजली बेची और किस कॉस्ट के ऊपर जो है वो प्रोजेक्ट लगा था। जब ये काम शुरू हुआ तो नैब लाहौर को इसका टारगेट दिया गया और टारगेट देकर ये कहा गया कि आप सबसे पहले, मियां बनशाह साहब का एक पावर प्रोजेक्ट है जो है चूनिया का पावर प्रोजेक्ट, आप सबसे पहले इसके ऊपर काम शुरू करें। तो मियां मनशा साहब को बुलाया भी गया, उनसे पूछा भी गया और इस प्रोजेक्ट की सारी डिटेल्स निकाली गई। अब ये सिर्फ एक प्रोजेक्ट मैं आपके सामने रख रहा हूँ। जो इंक्वायरी रिपोर्ट इमरान खान साहब के सामने रखी गई है वो इस एक इंक्वायरी की बुनियाद के ऊपर बनी है, क्योंकि बाकी सारे भी ऐसे ही हैं, बाकी सब के सब ऐसे हैं। तो ये सिर्फ मियां मनशा साहब की एक जो चूनिया वाला पावर प्रोजेक्ट है उसके बारे में जो इंक्वायरी है वो अब मेरे पास यहाँ मौजूद है, मैं आपको उसके बारे में बताता हूँ। उसमें हुआ ये कि तय पाया था उस दौर में कि 80% पैसे देगी गवर्नमेंट और 20% देगा वो प्राइवेट आदमी जो पावर प्लांट लगाएगा। IPPs का पावर प्लांट जो आदमी लगाएगा। 10 पावर प्लांट लगे थे, उनमें से 6 जो थे वो तेल पे चलने वाले थे और 4 जो थे वो LNG पे चलने वाले थे। अब उन्हीं में से एक तेल पे चलने वाला ये पावर प्लांट है जिसके ऊपर अभी तहकीकात हुई हैं और वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो हुआ ये कि जब ये पावर प्लांट लगा तो इसके अंदर जो पहला घपला हुआ, घपला नंबर 1, कि वाटसेला नामी जो कंपनी है उसकी मशीन जो है वो यहाँ पे लगाई गई, उसका प्लांट जो है वो यहाँ पे नस्ब किया गया। अब इस प्लांट का एक मैनुअल होता है, जो मुल्क इसको बनाता है उसका एक मैनुअल होता है, उसके अंदर लिखा होता है इसकी कॉस्ट क्या है, ये किस तरह लगती है, किस तरह काम करती है, इसको किस हद तक आप हीट दे सकते हैं, बाकी सारी चीज़ें ब्ला ब्ला, इसके अंदर हर चीज़ शामिल होती है। इसकी कैपेसिटी क्या है और इसकी उम्र कितनी है और ये कितने पैसों में आपको मिलती है, ये सारी चीज़ें उस मैनुअल बुक के अंदर होती हैं। अब वो जो किताब है वो लोकल छपवाई गई थी यहाँ पे, मजे की बात यह है। और लोकल छपवाने के पीछे जब इंक्वायरी हुई तो पता चला कि इसको लोकल इसलिए छपवाया गया कि इसकी कॉस्ट ज़्यादा बताई गई। मिसाल के तौर पे ये मशीन 100 रुपये में पाकिस्तान में आके लग रही थी तो इसकी कॉस्ट बताई गई 150 रुपये या 200 रुपये। अब 80% पैसे हुकूमत ने देने थे और 20% पैसे उस प्राइवेट आदमी ने देने थे जिसने ये IPP लगाना था या ये पावर प्लांट लगाना था। तो उसमें हुआ ये कि इसकी कीमत को ज़्यादा शो किया गया और गवर्नमेंट से ही पैसे लेकर सारे के सारे पैसे गवर्नमेंट के इस्तेमाल करके ये प्लांट लगा दिया गया। और इवन यहाँ तक हुआ कि गवर्नमेंट ने जिन इन्वेस्टर्स को लेकर आई IPPs के लिए उनको भी बैंकों से लोन दिलवाया था। उन्होंने भी कोई जेब से पैसा लगा के, जेब से पैसा खर्च के ये काम नहीं किया था। एक और चीज़ इसमें क्या हुई, इसमें जो कैपेसिटी है वो उसके अंदर हेर फेर किया गया कि इतना तेल इस्तेमाल होगा तो इतनी बिजली बनेगी। अब वो तेल की मिकदार ज़्यादा बता दी गई। यहाँ पे मिसाल के तौर पे अगर 1 लाख लीटर तेल आता है तो उससे जो बिजली बनती है
وہ بتایا جاتا ہے کہ یہ 1 لاکھ لیٹر سے بن رہی ہے لیکن وہ بجلی 70,000 لیٹر سے بن جاتی ہے اور وہ بجلی دے دی جاتی ہے گورنمنٹ کو. اب باقی کا 30,000 لیٹر کہاں جاتا ہے؟ اس پہ تفتیش شروع کی اور جب نیب نے اس کے اوپر تفتیش کی تو پتہ چلا کہ لاہور میں ایک سٹی ٹاور ہے. اس سٹی ٹاور کے اندر بیٹھا ہوا ایک آدمی وہ ایک بروکر کے طور پہ کام کر رہا ہے اور یہ جو اضافی تیل پاور پلانٹس کا ہوتا ہے یعنی وہ یہ بتاتے ہیں کہ ہم نے 100% تیل استعمال کر لیا ہے, ان کو سبسڈائز چیزیں ملتی ہیں, یہ پیچھے سے تیل لے کر آتے ہیں, یہ کہتے ہیں 100% استعمال کیا, اتنی بجلی بنی ہے, یہ آپ لے لیں جی, اس کے پیسے میں دے دیں بجلی کے. اب وہ جو تیل ہے وہ استعمال ہوتا ہے 70%, باقی 30% کیا ہوتا ہے کہ سٹی ٹاور تک یہ پہنچے تحقیقات کرتے ہوئے اور وہاں بیٹھا ہوا ایک آدمی جو ہے وہ اس کو بیچتا ہے پیٹرول پمپس کو اور مختلف جگہوں پہ مختلف کمپنیز کو. تو یہ ہے 1-2 نمبری یہاں پہ کہ 30% پیٹرول بھی چوری کر رہے ہیں, پلانٹ بھی مفت میں لگا ہے. اب تیسری چوری آپ دیکھیں وہ کیسے ہوئی کہ گورنمنٹ نے ان کے ساتھ یہ طے کیا تھا روپوں کے اندر, پاکستانی روپوں کے اندر, کہ جناب پاکستانی روپے کے اندر ہمارا طے پا گیا کہ آپ اتنے روپے میں یہ لگا رہے ہیں اور اتنا منافع آپ کو ملے گا. لیکن کیا گیا بعد میں اس کو ڈالر میں کنورٹ کر دیا گیا. ڈالر کی پرائس آپ کو پتا ہے بڑھتی ہے اور پاکستان میں بہت زیادہ بڑھی ہے. ڈالر کی پرائس ان 15 سالوں کے اندر دگنی ہو گئی تو ان کو پیسہ دگنا ملنا شروع ہو گیا. یہ ایک ہیر پھیر کیا گیا جس کی کوئی جسٹیفیکیشن ابھی تک موجود نہیں ہے. ایک اور ہیر پھیر وہ یہ ہے کہ طے کیا گیا تھا کہ آپ کو 15% منافع ملے گا تمام اخراجات نکال کے, یعنی لیبر کا خرچہ, ڈیپریسیشن کا خرچہ, وہاں پہ جتنے ٹیکنیکل لوگ کام کر رہے ہیں اس کا خرچہ, ٹرانسپورٹیشن کا خرچہ, ہر قسم کے اخراجات نکال کے 15% کا منافع اس کمپنی کو ملے گا. اب جو منافع وہ کمپنی وصول کرتی رہی وہ ہے 40 سے 50%, اور یہ ایک کمپنی نہیں, منشا صاحب کی کمپنی نہیں ہے, یہ تمام کمپنیز ایسے ہی 40 سے 50% وصول کرتی رہی ہیں. یہ بھی ایک دھوکہ ہے. اب یہ کمپنیز والوں کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے, حکومت کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے کہ ان کا منافع کیسے بڑھا دیا, اس کا ریٹ کیسے بڑھایا, کس قانون کے تحت بڑھایا, اور یہ سرکار کا پیسہ, عوام کا پیسہ ان کی جیبوں میں کیسے گیا, اس کا کوئی جواب موجود نہیں. اب یہ سارے سوالات اٹھا دیے گئے تھے. یہ پوری انکوائری رپورٹ موجود تھی اور یہی انکوائری رپورٹ محمد علی صاحب جو کمیشن بنا ہو, چیئرمین تھے اس کے, ان کو فراہم کی نیب نے. اس کی بنیاد پہ انہوں نے کچھ اور تحقیقات کر کے یہ شامل کیا اور عمران خان صاحب کو جا کے دے دیا. اب عمران خان صاحب کے پاس 2 راستے ہیں, یا تو ان سب کے اوپر قانونی کارروائی کریں, ان کو اندر ڈالیں اور ان سے یہ سارا کچھ چھین لیں اور سستی بجلی عوام کو فراہم کریں. بجلی سستی ہو گئی تو یاد رکھیے گا پاکستان میں جو پروڈکشن کاسٹ ہے وہ بہت نیچے آ جائے گی اور پاکستان کو ترقی کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا. چائنا کے ساتھ, انڈیا کے ساتھ, ہمارے آس پاس بنگلہ دیش کے ساتھ, باقی ممالک کے ساتھ ہمارے کمپٹیشن کا صرف ایک ہی تو چیز ہے جس میں ہم مار کھاتے ہیں, وہ بجلی ہے. نیب کو اس بیچ میں اور حکومت پاکستان کو سینکڑوں ٹیلی فون کالز اور سینکڑوں ای میلز موصول ہوئی ہیں, پیغامات موصول ہوئے ہیں کہ جناب آپ کسی طرح بھی آئی پی پیز کو اگر قابو کریں اور یہ چور بازاری آپ روکیں اور بجلی کی کاسٹ کو نیچے لے کر آئیں تو ہم کمپٹیشن میں آ جائیں گے اور پاکستان کی ایکسپورٹ بہت زیادہ بڑھ جائیں گی اور پاکستان اکنامک لحاظ سے دنیا میں واپس آ جائے گا, پاکستان کو ہوش آ جائے گی. اب یہ ساری چیزیں عمران خان صاحب کے ہاتھ میں آ گئیں اور یہ وہ چیز ہے جس کو ہاف والی کہتے ہیں. اب عمران خان جیسے پلیئر کو آپ یہاں بال دے دیں بیچ میں بلے کے آگے تو چھکا تو وہ مارے گا. اب آپشن عمران خان کے پاس ہے کہ اس نے لیگ پہ چھکا مارنا ہے یا اسٹریٹ پہ مارنا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب یا تو ان کے اوپر قانونی کارروائی کر کے ان کو گرفت میں لے کے ان سے زبردستی یہ کام کروا سکتے ہیں, یا ان کو بٹھا کر نیگوسیشنز کر کے ان کو اس چیز پہ لا سکتے ہیں جو اب یہ آہستہ آہستہ ماننا شروع ہو گئے ہیں. وہ ری نیگوسیشن بھی کریں گے, بجلی کی قیمت بھی کم کریں گے اور جو گردشی قرضہ ہے اس کے اندر بھی گنجائش نکالیں گے. تو پاکستان کے لیے, پاکستان کے مینوفیکچرر کے لیے, گھروں میں بجلی استعمال کرنے کے لیے جو لوگ استعمال کرتے ہیں, سب کے لیے یہ ایک اچھی خبر ہے. تو عمران خان صاحب نے کم سے کم ایک ایسے مافیا پہ ہاتھ تو ڈال دیا ہے جس پہ آج تک کسی نے ہاتھ نہیں ڈالا تھا. اب دیکھنا یہ آنے والے دنوں میں کہ یہ ہاتھ کتنا پکا ڈالا ہے, کیونکہ اس میں نام بڑے مزیدار ہیں, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں جو بینیفیشریز ہیں میں ان کے نام لے لیتا ہوں آپ کے سامنے. ندیم بابر صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں, بینیفیشری ہیں. رزاق داؤد صاحب وہ بھی اس کے بینیفیشری ہیں. سیف الرحمان صاحب نواز شریف صاحب کے پرانے ان کے رشتہ دار ہیں, یہ بینیفیشری ہیں. عمر ایوب صاحب وفاقی وزیر ایک وائے سے, یہ بھی اس کے بینیفیشری ہیں. تو کم سے کم 3-4 لوگ تو عمران خان صاحب کے قریب ہیں جو اس سارے پروسیس کے بینیفیشریز ہیں. میاں منشا صاحب ہیں وہ شریف خاندان کے قریب تھے اور دیگر اور کچھ لوگ ہیں. تو یہ صرف 10 آئی پی پیز کی بات نہیں ہے, اس کے بعد لگنے والے اور اس کے بعد لگنے والے,
इन तमाम को बिठा के चीज़ों को सेटल किया जा सकता है। मेरे ख्याल में ये हो जाए तो हम सबका बड़ा भला हो जाएगा। ये इन्फॉर्मेशन मैंने आप तक पहुंचाई। अगर आपको पसंद आई तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों को बताएं ये इन्फॉर्मेशन, ताकि सबको पता हो कि डाका पड़ा कहाँ पे है और पकड़ा कैसे गया है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।